वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुदा पाक के हिफ्ज़-ओ अमान में होंगे। और एक और मॉर्निंग फ्रेश करने के लिए दोबारा से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो नाज़रीन, जो चीज़ मैं आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो है हमारी ज़िंदगी में आने वाला मुश्किल वक्त। जब भी हमारी ज़िंदगी में मुश्किल वक्त आता है हम बड़े बेसब्रे और बेचैन हो जाते हैं कि ये मुश्किल वक्त हमारे ऊपर क्यों आ गया, पता नहीं जी हमसे कोई गलती हो गई है, हमने किसी का दिल दुखाया है। हाँ ठीक है, दिल दुखाने से भी मुश्किल वक्त आता है, इसको आप भूलिएगा मत। लेकिन हम अपने सामने खड़े उस दरख्त को भूल जाते हैं जो हरा भरा था और एकदम से उसके ऊपर खजा का मौसम आया, उसकी टहनियां जर्द हो गई, उसके पत्ते गिर गए और वो इस इंतजार में जमीन पर इस मजबूती के साथ खड़ा रहा कि दोबारा बहार का मौसम आएगा और वो फिर से सरसब्ज़ो शादाब हो जाएगा। इसी तरह हमारी लाइफ में भी जब मुश्किल वक्त आता है तो हमें अपने यकीन को, अपने एतमाद को पुख्ता रखना है कि अगर खजा का मौसम आया है तो इसके बाद बहार का मौसम भी ज़रूर आएगा, और अगर बहार का मौसम आया है तो हमने अपने आप को इसलिए रेडी रखना है कि इसके बाद खजा ज़रूर आएगी। अल्लाह ताला इंसान को मुश्किल वक्त भेजने के बाद वक्तन फवक्तन आजमाता रहता है। अगर आप देखें, एक बॉलर को देख लें, उसने हर गेंद पे आउट ही नहीं करना, कभी कभी उसको भी मार पड़ती है, कभी कभी उसको छक्के भी खाने पड़ते हैं। और इस तरह अगर आप खिलाड़ी देखें रेस में, हर रेस में उसने नहीं जीतना, हर रेस में उसने अव्वल नहीं आना, हर रेस में उसको आपको ट्रॉफीज नहीं मिलनी, कभी कभी उसको भी सेकंड थर्ड नंबर पे आना पड़ेगा, कभी कभी उसको भी शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। इसी तरह हमारी जिंदगी है, जब हमारे पे मुश्किल वक्त आता है तो अल्लाह ताला की तरफ से हमारे ऊपर एक मुश्किल वक्त अल्लाह ताला एक पैगाम की सूरत में भेजते हैं हमें। जितनी जल्दी हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे उतनी जल्दी हमारी ज़िंदगी जो है आसान हो जाती है। बहुत दफ़ा मैंने लोगों को ऐसा देखा है कि उनके ऊपर मुश्किल वक्त आता है तो वो कहते हैं जी अब हम नहीं बच सकते, ये हमारे पे कभी आया ही नहीं, अब आ गया, क्यों आ गया, हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। और बहुत सारे लोग इस चीज़ में हिम्मत हार भी जाते हैं और बहुत सारे लोग कुछ ऐसे इकदाम या कदम उठा लेते हैं जिससे वो तो शायद उन मुश्किलों से बच सकते हैं, लेकिन जो उनके पीछे एक पूरा कुंबा है, उनके पीछे जो एक पूरी लोग उनके ऊपर डिपेंड करके बैठे हैं, वो बहुत सरवाइव करते हैं। तो अब मेरा आपको आज के शो का ये मैसेज है, या मेरा एक थीम आप समझ लीजिए, जो मैं आपको डेली एक मैसेज देती हूँ। आज का मेरा मैसेज यही होगा आपके लिए कि जब मुश्किल वक्त आए तो उसको एतमाद, यकीन और सब्र के साथ गुजारें। इंशाल्लाह उसके बाद बाहर का मौसम ज़रूर आएगा। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं हम उनसे भी पूछेंगे कि ज़िंदगी में जब मुश्किल वक्त आता है वो क्या करते हैं और क्या करना चाहिए। जो आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद है, दोनों ही मल्टी टैलेंटेड शख्सियात आज हमारे सेट पे मौजूद है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का शो देखने के बाद खवातीन के लिए स्पेशली बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल शो होगा और उनको इन दोनों खवातीन से सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाती चलो। हमारे साथ जो पहली मेहमान शख्सियत मौजूद है नईमुन्निसा पठान हमोज़ई हैं। समाजी कारकुन भी हैं, एजुकेटर है, सक्सेसफुल डोमेस्टिक लेडी भी हैं, रिसर्चर ऑफ एजुकेशन टॉपिक्स भी हैं, टीचर ट्रेनर भी हैं, डिबेटर भी हैं। माशाल्लाह मल्टी टैलेंटेड वुमेन आज हमारे साथ मौजूद है। उनके साथ जो दूसरी शख्सियत मौजूद है मिसिस साइमा इजाज, अल इजाज वेलफेयर क्लब जो है उनकी ये डायरेक्टर है। मीडिया, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इन पे काम कर चुकी हैं। ब्यूटिशियन भी हैं, फैशन डिज़ाइनर भी हैं और एक अच्छी, जिस तरह मैंने पहले कहा, डोमेस्टिक लेडी हैं, ये भी सक्सेसफुल डोमेस्टिक लेडी हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने हमें टाइम दिया और आप हमारे शो में आए। सबसे पहले नईमुन्निसा साहिबा, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि मुश्किल वक्त में हमें क्या करना चाहिए, और अगर आपके ऊपर, जैसे माशाल्लाह आपने इतना सरवाइव किया, अपनी जिंदगी में इतनी अचीवमेंट्स ली हैं, आपके ऊपर भी मुश्किल वक्त बहुत दफा आए होंगे, आपने उनको कैसे हैंडल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पहले तो ये कहूंगी कि मुश्किल वक्त अगर जिंदगी में ना आना होता तो अल्लाह ताला ने खुद इस चीज का जिक्र किया है कुरान मजीद में बिल्कुल कि मुश्किल वक्त पैगंबरों पर भी आए, जो उनकी प्यारी मखलूक है, बिल्कुल, जिनको पैगंबर बनाकर हर दिल भेजा उन्होंने। अजीज उनकी। हाँ जी, तो सब पर मुश्किल वक्त आए हैं। साहबा कराम पर भी मुश्किल वक्त आए हैं, जो प्यारे बंदे हैं अल्लाह ताला के। तो अल्लाह ताला ने उस मुश्किल के लिए, ये आसानी के लिए एक दो लफ्ज बोले हैं कि इन अल्लाह बास्वाबरीन, कि जो सब्र करेगा इस पर, जो मैंने मेरी तरफ से मुश्किलात आ रही हैं, जो उन पर सब्र करेगा तो मैं उनके साथ हूँ। बिल्कुल ठीक है, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से जो हमारा कादिर मुतरिक जात, हमारा रब है, पालने वाला है, जिसने पैदा किया है, उसकी तरफ से जब हमें ये पैगाम हमारे सामने आता है तो हमें कोई मुश्किल जो है वो मुश्किल नहीं लगती, हर मुश्किल आसान लगती है। तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि खुले दरवाजे,
खुले रास्ते आपको मुश्किलात के बगैर मिल जाए। हमेशा तंगी को आपको अबूर करेंगी, बिल्कुल तंग रास्तों को मुश्किलात झील करेंगी, तंग रास्तों को अबूर करेंगी, तब आपके सामने खुले रास्ते और मिलेंगे। उन रास्तों में फिर हमें चलने का मजा भी आएगा अगर हाँ जी। हमने मुश्किलों को फेस किया हुआ हो। हाँ जी। अगर हम शॉर्टकट्स के वहां पहुंच जाएंगे तो मुझे लगता है हम उसको एंजॉय भी नहीं हाँ, कर सकेंगे। और सबसे मुश्किल टाइम वो होता है कि जब आपके सामने कोई टारगेट हो। मेरे नजदीक ठीक है, अगर आपके सामने कोई टारगेट नहीं है, कोई आपके सामने मकसद नहीं आपका है, कोई गोल नहीं है, तो गोल नहीं है, तो फिर आप जिंदगी चल रही है आसान मुश्किल, कुछ मिलता है नहीं मिलता है, बिल्कुल बेमकसद जिंदगी, गर्मी है सर्दी है, आप पड़े हैं गुजर रहे हैं, चलो जी गुजारा हो रहा है। आपके सामने अगर कोई मकसद है, और वो मकसद किन लोगों के पास होता है, जो दूर अंदेश होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। जो समझते हैं कि जो ये चाहते हैं कि हमारा माशरा सही हो, हमारे जिनको अपने वतन से मोहब्बत होती है, जिनको मिल्लत से मोहब्बत होती है, ऐसे ही है। मुल्क और मिल्लत दोनों से जिनको मोहब्बत है, अपने मजहब से मोहब्बत है, वो उनके सामने टारगेट भी होता है। और वो जब टारगेट सामने होता है फिर वो तो मुश्किलों को वो बहुत आसानी से मुश्किलात अचीव कर उसके लेते लिए आसान हो जाती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अब मैं अपनी ठीक बिल्कुल है। साइमा साहब, आप बताइएगा आप इसको कैसे देखती हैं? जब मुश्किल वक्त आता है तो हमें कैसे उस मुश्किल वक्त का सामना करना है? जैसे अभी मेरी कोलीग ने कहा कि इन अल्लाह माल साबिरीन, मुश्किल वक्त सब पे आता है। अगर हम ये कहें कि नहीं आता, तो अल्लाह ने दिन के बाद रात बनाया है, रात के बाद दिन है, मौसम बनाए हैं, तो कभी सर्दी है, कभी गर्मी है, तो कभी खज़ां का मौसम है, कभी बहार का मौसम है। तो इसी तरह इंसानों के साथ भी है, और इंसान अशरफुल मखलूकात है। बिल्कुल मुश्किल वक्त सबके लिए है और आना भी चाहिए, क्योंकि मुश्किल वक्त आता है तो आप खुदा के ज्यादा नजदीक भी होते हैं, बिल्कुल और आपको अच्छे बुरे की पहचान भी होती हम है। इससे सीखते हैं। हम इससे बहुत कुछ सीखते हैं। बल्कि एक कहावत है कि मुश्किल वक्त आपके लिए अच्छे और बुरे लोगों की पहचान करवाने के लिए आता है। तो मुश्किल वक्त जब आए तो हमने उसको रोके भी गुजारना है, बेसब्री से भी गुजारना है, और सब्र करके भी गुजारना है, अल्लाह का शुक्र अदा करके भी गुजारना है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरे शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाओ, सब्र करो और मेरे शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाओ। बिल्कुल तो रोएंगे तो तब भी वो टाइम, जो मेरा अल्लाह के ऊपर बहुत फेथ है, तो वो टाइम जितना अल्लाह ने आपके लिए मुश्किलात का मुकर्रर किया, वो तो उतना गुजरना ही है। ऐसे ही है, ऐसे ही है। और अगर आप सब्र करके अपनी विल पावर के साथ अपनी एक अचीवमेंट बना लें, उसके साथ अगर आप आगे बढ़ने की कोशिश करें, तो अल्लाह ताला भी आपका साथ देता है और आपको रास्ता दिखाता है। तो मुश्किल वक्त मेरे ख्याल में अगर आप हंस के गुजार लें और अपनी विल पावर के साथ बड़ी मतलब स्ट्रेंथ लिए आप उसको आगे लेके जाएं, तो आई थिंक सो कि आप बहुत कामयाब भी होंगे और आपका वो सफर बड़ा अच्छा गुजरेगा। आप लोगों के लिए एक रोल मॉडल भी बनेंगे। बिल्कुल ऐसे। और आपके दिल में जब आपके लिए वो मुश्किल वक्त आएगा, बहुत सारे तरीकों से मुश्किल वक्त आता है, ये कि आप कभी आपके ऊपर बीमारी की शक्ल में आ जाता है, कभी आपके ऊपर फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स की तरफ से आ जाता है, मतलब बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जिससे वो आपके ऊपर आता है, आपकी जिंदगी डिस्टर्ब होती आपकी है। जिंदगी डिस्टर्ब होती है। तो आप उसको अगर फाइनेंशियली है तो आप सब्र कर लें, जरूरी नहीं कि आप जाएं। मेरे पे भी बहुत सारे टाइम ऐसे आए कि जब मैं ये सोचती थी कि अल्लाह मियाँ मैं ये टाइम कैसे गुजारूंगी, लेकिन अल्लाह ने मेरा वो टाइम गुजारा और अल्लाह ने मुझे उसका इतना अच्छा निमूल बदल दिया। कभी आपके प्रोग्राम में दोबारा आई या आज भी टाइम हुआ तो मैं आपको अपना अल्लाह के ऊपर फेथ बताऊंगी कि मेरे अल्लाह ने किस किस मुश्किल वक्त में मेरा कहाँ कहाँ पे साथ दिया। बिल्कुल इस वजह से कि मैंने उस वक्त अल्लाह का शुक्र अदा किया और अल्लाह के साथ मैं सब्र के साथ जुड़ी रही। तो जब एक वक्त ऐसा भी आया कि मैं अपने बच्चों के साथ बिल्कुल तन्हा थी, मुझे मेरे इर्द गिर्द कुछ नहीं था, लेकिन वो टाइम भी मैंने सब्र से गुजारा और मैंने किसी के साथ मतलब अपने रिलेशंस को कम कर दिया, क्योंकि ये ना सोची कि शायद ये हमसे कुछ लेने के लिए आ जाए या कुछ मांगने के लिए आ जाए। तो वो चीज ये कि अगर आप इस टाइम को अच्छा गुजार लेंगे तो आज मैं जिस स्टेज पे खड़ी हूँ
تو میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے بالکل اور اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. بالکل اور ہمیشہ یہ دعا مانگیں کہ اللہ ہمیں صبر کرنے والوں میں نہیں، اللہ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل بالکل کرے. بالکل بڑی خوبصورت آپ نے بات کہی ہے. ہم لوگوں کو جب اپنی مشکلات بتاتے ہیں نا تو اس میں کمی تو نہیں آتی، بالکل نہیں، مشکل تو گزر جانی ہے. اللہ تعالیٰ نے مشکل کے بعد آسانی لکھی ہے، بالکل ایسے قرآن ہی. پاک میں لکھ دیا ہر مشکل کے بعد آسانی. لیکن ہم جب لوگوں کو بتا دیتے ہیں نا وہ مشکل مجھے لگتا ہے ہم اپنے لیے مزید کریٹ کر لیتے ہیں. بالکل ایسے ہی اس ہوتا میں ہے. کمی نہیں آئے گی، لیکن جو آپ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ اس مشکلوں سے نکلنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں، آپ ان کی باتیں سن کے اپنا مورال بالکل ڈاؤن کر دیں گی کہ شاید جو یہ کہہ رہے ہیں واقعی میں اب شاید ساری زندگی میری ایسے ہی گزرے. آپ اگر اپنی ایک مشکل کسی کے ساتھ ڈسکس کریں گے اور ایک آنسو آپ اپنی آنکھ سے بہائیں گے تو وہ یہ ہوگا کہ وہ بندہ آپ کی مشکل کو تو حل نہیں کرے نہیں گا، کر سکتا. کیونکہ حل تو اللہ نے کرنا ہے. بالکل ٹھیک ایسے ہے، وہ بندہ وقتی طور پہ آپ کے آنسو کو دیکھ کے آپ سے ہمدردی کر لے گا، لیکن باہر جا کے ہاں، وہ ہی بالکل. آپ کو، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ ہنستے ہوئے ملیں گے تو وہ نیکسٹ بھی آپ سے ملے گا اور یہی کہے گا کہ بھی اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اور میرے خیال میں یہ سوچتی ہوں کہ آپ کے ساتھ جتنی مرضی مشکلات ہوں، جتنی مرضی پرابلمز ہوں، آپ اپنے خدا کے سوا کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. اس بات پہ میرا بھی بہت بہت پکا والا فیت ہے کہ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی، اپنے تک رکھو، اپنے تک اللہ رکھیں. تعالیٰ کو بتاؤ کیونکہ حل اس نے کرنی ہے. ہاں اگر کسی کو ہاں. وسیلہ بھی بنانا ہے وہ بھی میرے اللہ اور تعالیٰ نے ایک بنانا. بات بڑی اچھی اور بھی ہے کہ کہتے ہیں کہ انسان کے دینے سے پوری نہیں پڑتی ہے، ہاں بالکل. پوری ہمیشہ اللہ کے دینے سے پڑتی ہے اور راستے بھی اللہ ہی نکالتا ہے. آپ دیکھیں ایک درخت جو بالکل سوکھ جاتا ہے، ہمارا مالی آتا ہے اور آ کے کہتا ہے جی یہ باجی یہ ختم ہو گیا ہے ختم ہو بالکل. گیا. ہاں لیکن اس کو آپ 2-4 دن پانی دیتے ہیں تو اسی میں سے کمپلیں پھوٹنا شروع ہو جاتی بالکل ہیں. ایسے ہی تو یہ میرے رب کی قدرت ہوتی قدرت ہے. ہے. تو اسی طرح آپ انسانوں کے ساتھ بھی ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا صبر کریں، تھوڑا سا اللہ کے اوپر فیتھ کریں اس کا آپ تو کو آپ اجر کو ڈبل بچت بھی ملے گا ملتا اور ہے. صبر کا بھی ملے گا اور مشکل کا بالکل بھی آپ کو بالکل ملے گا. ایسے. ریوارڈ اتنا اچھا ہوگا، پھر آپ کہیں گے کہ بالکل. یہ جو میرا مشکل وقت تھا نا اس کا سارا جو ٹائم ہے وہ اس کا قیمت وصول ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے مجھے بالکل. اس کا اور ایک ریوارڈ چیز اتنا آپ اچھا ایک دیا. گول بنا لیں، اپنا ایک امیج مقرر کر لیں کہ میں نے اس لیول کو جا کے ٹچ کرنا ہے. بالکل. تو کہتے ہیں نا کہ اللہ آپ کے گمان کے ساتھ ہوتا ہے، جو گمان آپ کرتے ہیں اللہ اس میں آپ کی مدد کرتا ہے. تو جب ہم اس گمان تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر اللہ ہمارے لیے وہ راستے خود ہی بناتا جاتا ہے. اور اس میں سے آپ روڈ جمپر سے بھی گزر جاتے ہیں، سموتھ روڈ سے بھی گزر جاتے ہیں، کھڈوں سے بھی گزر جاتے ہیں، کیونکہ آپ مینٹلی طور تو پر مینٹلی تیار طور ہوتے پہ ہیں. آپ تیار ہوتے ہیں. یہ ہے بالکل کہ جی ایسے ہی ہے. آس ہونی چاہیے، آس ہونی یاس نہیں ہونی ہاں چاہیے. بالکل. آس یعنی امید. اللہ تعالیٰ بھی لَتَقْنَطُوا مِن رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کے کلام میں الہی کے الفاظ ہیں کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میری رحمت سے آپ مایوس نہ ہو. بالکل. تو جن کا ایمان پختہ ہے، جن کا ایمان پختہ ہے اللہ کی ذات پر، بالکل بالکل. کہ مشکلات بھی اسی کی طرف سے ہیں اور آسانیاں بھی اسی کی طرف سے ہوں میں گی. نے بہت سارے لوگوں کو ایسے دیکھا ہے جن کے اوپر مشکل وقت آتا ہے تو وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نا ہمیں آزما رہا ہے اور ہم اللہ تعالیٰ کے بڑے خاص بندے. ہاں بالکل. پیغمبر ایسا بھی وہی نا، ہوتا ہے. پیغمبر جو ہیں وہ سب خاص مطلب بندے یہ اللہ کی اور اوپر آزمائش مشکلات ہے. بہت زیادہ آئی ہیں. اور بالکل ایسے آپ ہی ہے. کو ہر وقت یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ میاں ہمیں آزمائشوں سے بچائے. یہ بھی اللہ نے. بچائے. بالکل ہے. اور ایک بڑا اچھا شعر ہے میرا اپنا ہی ہے کہ شمع امید جلائی تو ہے دیکھو، شمع امید جلائی تو ہے دیکھو، وقت کی آندھی بجھا نہ دے. کہ اگر وقت آپ کے ساتھ ہے، ٹائم آپ کے ساتھ ہے تو جتنی مرضی آندھیاں چلیں، بالکل جی جتنے ایسا ہی مرضی ہے. طوفان آئیں، تو آپ ایک مضبوط سٹون کی طرح اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں. بالکل. تو کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. بالکل جی آپ ہمت سے اپنے سارے قدموں کو ساتھ لے کے چلیں، آگے آگے دھیرے دھیرے چلتے جائیں گے. تو یہ نہ کہ چلیں تو کٹ ہی جائے گا سفر، آہستہ آہستہ. بہت خوبصورت. نیمونیسا صاحبہ آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں گی کہ آپ کو ایسا کیوں نہیں لگا کہ جہاں باقی خواتین گھر میں بیٹھتی ہیں تو مجھے بھی گھر میں بیٹھ کے ایک ہانڈی روٹی اور یہی چیزیں کرنی چاہیے. آپ کو کیسے یہ آیا کہ مجھے ہر چیز اچیو کرنی ہے، مجھے لوگوں کے لیے، خواتین کے لیے ایک رول ماڈل بننا ہے؟ میرے سامنے ایک چیز ہے کہ میں انسان ہوں اور انسان انس سے بنا ہے. انس کا مطلب ہے محبت. تو میرے اندر اللہ تعالیٰ نے اگر
میں کہتی ہوں اللہ کی بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے انسان ہونے کے ناطے مجھ میں تھوڑا سا یہ رحمت نازل کی ہے میرے دل میں کہ انس اور محبت ہے. وہی چیز بچپن سے اگر میرے پاس ہے تو میرے اوپر جو ذمہ داری آئی ہے جتنی مجھے جب سوجھ بوجھ ہوئی ہے، یعنی نرسری سے میں ہوں کہ جب مجھے والدین نے داخل کیا اسکول میں تو میری ذمہ داری تھی کہ میں نے پڑھنا ہے. تو میں اپنی جو ذمہ داری ہے اس سے مجھے محبت ہو گئی، اس سے محبت ہو گئی. چھوٹی تھی جب امی جان کوئی کام کہتی میں کہتی امی جان نہیں کہتے، والدین کہنا مانتے ہیں. جب امی محبت کرتی ہیں تو میں بھی ان کی ساتھ محبت کروں. ٹھیک ہے، جو جتنا اٹیچ ہوتا تھا میں ان کے ساتھ اتنی اٹیچ ہوتی تھی. کہ نوکر مجھے زیادہ اچھا کھانا دیتا ہے، دودھ دیتا ہے، میں اس کے پیچھے پیچھے چلتی تھی. تو تب امی یہ نہیں کہتی تھی کہ ہر کسی کے ساتھ نہ فری ہو جائے کرو؟ نو، وہ ہمارے گھر میں ایسا نہیں تھا. ہمارے گھر میں یہ ہے کہ جو نوکر بھی اگر اچھا ہے نا تو ہم ان کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کی نسبت بھی اپنے والد. تو کوئی منع نہیں، نوکروں کے ساتھوں میں ویسے رسپیکٹ سے پیش آنا چاہیے. اگر میں اپنی بات کروں نا، اساتذہ جو ٹیچر مجھے بہت اچھے پیار سے پڑھاتی تھی میں ان سے زیادہ اٹیچ ہو جاتی تھی. ایسے اگر سوری میں آپ کی بات کٹ کری، اگر میں اپنی بات کروں تو میں کہیں بھی جاتی تھی تو میں وہاں پہ 2-3 دوست بنا لیتی تھی اپنے. تو وہ میرے گھر والوں کو ٹینشن نہیں ہوتی تھی کہ یہ بور ہوگی، اس کے 2-3 دوست بن جانے. انسان خود اچھا ہو تو پھر لوگ ویل وشر ہیں اگر آپ تو آپ کے لیے ایک نہ دن جتنا کوئی دشمن ہوگا تو آپ کو سمجھ جائے گا کہ آپ اچھی ہیں. تو مجھے ان کے لیے فیئر ہونا چاہیے. آپ وہ میرے لیے فیئر ہے تو مجھے بھی ہونا چاہیے. کبھی دوست ایسے نہیں بنتے ہیں جن کا دل سے دل راہ نہ ہو. کبھی غلط آپ اگر فیئر ہیں تو غلط انسان جس کے دل میں کجی ہے وہ آپ کا دوست نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے، تو میرے دل میں جو یہ ایک محبت تعلیم کی، پھر مجھے پڑھانے کا ایک شوق. میں چھوٹی سی تھی، اپنی ہمسائی بچیوں کو بلا کر، تو ابھی 7ویں 8ویں میں ہوتی تھی، میں ان کو پڑھاتی تھی. آپ ہوم ورک دکھاؤ مجھے، تنگ ہوتی تھی. وہ کہتی میرے نزدیک نہیں آتی. لیکن جب میں نے ان کو محبت دیتی گئی کہ میں پڑھانا ہے، وہ خود بخود آ کر کہتی تھی کہ آپ ہمارا ہوم ورک چیک کرو، یہ ہے وہ. کرتے کراتے میں ابھی 9th میں تھی. پھر مجھے تنظیمی جو تھا ایک پلیٹ فارم، تو وہ کچھ پالیٹکس پیچھے سے بھی تھوڑی بہت ہمارے گھروں میں چلتی آ رہی ہے. تو ایک تنظیمی جو شعبہ ہے کہ بھی مل کر کام کر رہے ہیں، تو وہ اس وقت میں 9th میں جب آئی تو میں جمعیت کی جمعیت طلبہ کی ممبر بنی اور ملتان میں پڑھتی تھی. میں یعنی 9th تو خیر میں نے وہاں MLC میں کی ہے، لیکن میں نے ایک تنظیمی شعبہ بنا لیا تھا اپنا جس میں اچھے کام کرنے ہیں. اور ہم نے مل کر سہیلیوں نے پوچھنا ہے کہ ہم نے نماز کتنے بجے پڑھنی ہے، کتنی 5 پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہے. وہ خود میں ڈرائنگ بناتی تھی، کھانے بنا کر کاغذ پر تو لکھتی تھی جمعے والے دن کتنی نمازیں پڑھی ہیں، ہفتے والے دن ہم سہیلیوں سے پوچھتی تھی. یعنی کہ یہ جذبہ آپ کے اندر بچپن سے ہی تھا. فرسٹ ایئر میں آئی، ملتان میں آ گئی تو میں پوری جمعیت علماء اسلام کی، وہ جو اسلامی کا ایک تنظیم تھی اس کی میں ممبر بنی. اور MLC میں وہ تنظیم نہیں تھی، وہاں میں صدر بن گئی. اور چھوٹی سی تھی، اور میرے بھائی جو تھے بڑے وہ بھی اس جذبے کے مالک تھے. وہ مجھے دیکھتے جہاں کہیں کوئی گیٹ ٹو گیدرنگ ہے، وہ میں کہتی میں ادھر جاؤں گی، میں اسلام کی باتیں بتاؤں گی، تو مجھے لے جاتے تھے. اچھا، آپ کی فیملی میں پھر آپ کو دیکھ کے کوئی اور بھی ایسی خواتین نکلی جو لوگوں کے لیے رول ماڈل بنی ہے، جنہوں نے اپنا ایک گول سیٹ کیا کہ ہم نے بھی آپ کی طرح اس کو اچیو کرنا ہے؟ ہم ماشاءاللہ 8 بہنیں ہیں. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ سے. لیکن خدا دین یہ چیز ہے، یہ آپ ہی کے اندر ایک کوالٹی ہے. میری بات ہے الحمدللہ. تھوڑا تھوڑا سب کچھ ہے، باقیوں کی بات ہی ہے. ہم نے کافی بہنوں نے ماسٹر تک تعلیم حاصل کی ہے، لیکن ایک جذبہ ہوتا ہے. ہم دونوں کوالٹی ہوتی ہے، وہ ایک گھر میں شادی ہوئی ہے، لیکن میں دلہن بنی بیٹھی تھی تو میرے پاس کاغذ میرے پرس میں تھے کہ میں نے جاب کرنی ہے، میں نے ماسٹر آپ نے پہلی شرط یہی رکھی تھی، میں گھونگھٹ تب اٹھاؤں گی جب میں جاب کرنے کی پرمیشن دیں گے. اس لیے کرنی تھی کہ میں نے جو کچھ حاصل کیا ہے تو میں اس کو کنوے کروں. میرا مقصد اچھا گول تھا آپ کا. ایسے جی. میں اپنی یونیورسٹی میں تھی، میں نے 2 شعبے ایٹ اے ٹائم اڈاپٹ کیے تھے، لاء کا اور اسلامک اسٹڈیز کا. حالانکہ قانون نہیں تھا،
مجھے پتا تھا کہ میرے نکلتے ہی میری شادی ہو جانی ہے، کیونکہ ہمیں اتنا الاؤ نہیں تھا خاندانی طور پر، پٹھان فیملی میں اتنا نہیں تھا کہ پڑھانے کے لیے ہم الگ رہیں. میں بہاولپور یونیورسٹی میں رہتی تھی. تو میرے پروفیسرز نے بھی مجھے یہ جج کیا کہ یہ ماشاءاللہ ریسرچ ورکر بھی ہے اور سوشل ویلفیئر کافی ورکر ساری بھی ہے کوالٹیز اور ہیں. لاس کی بہت بات کرتی ہے کہ سر اصول یہ ہے، ضوابط یہ ہیں. پھر میں الیکشن ہوئے یونیورسٹی میں اس میں پریزیڈنٹ بن گئی. تو میرے پروفیسر پٹھان تھے، شمس البصر صاحب پشاور کے، انہوں نے مجھے پروموٹ کیا کہ آپ جس طرح لاء کو پسند کرتی ہیں، کہتی ہیں میں وکیل بھی بنوں گی، تو میں آپ کو داخلہ دلواتا ہوں. ایٹ اے ٹائم میں نے یعنی اپنا ماسٹر کا امتحان دے کر میں نے وہ داخلہ بھیجا ہوا تھا، میں نے وہ بھی دے دیا. وہی ہوا جو گھر واپس پہنچی، ابھی رزلٹ نہیں آیا تھا، پھر شادی ہو ہم گئی. لوگوں کا سسپینس یہیں پہ روکیں اور گے، اور آپ ہم آپ سے دیکھیں بعد میں پوچھیں گے کہ شادی جب آپ کی ہوئی تو آپ نے گھر میں کتنا ہنگامہ کیا. اس سے پہلے ہم سائمہ کے پاس چلیں گے، ان سے پوچھیں گے آپ اپنا تھوڑا سا لائف کے بارے میں بتائیں، اپنی اسٹرگل کے بارے میں بتائیں، اور آج جس مقام پر آپ ہیں یہاں پر پہنچنے کے لیے کون سی چیز جو ہے وہ بہت ضروری تھی آپ کی اسٹرگل کے دوران. اصل میں مطلب ایسا تھا کہ جب میں اسکول میں گئی تھی تو مجھے بھی بڑا شوق تھا کہ میں یہاں پہ مطلب آگے بڑھوں. تو ہر لڑکی جو تھی وہ میرے انڈر آ جاتی تھی، مطلب ایسی پتہ نہیں اللہ کی قدرت کی طرف سے تھا، قدرت کی طرف سے تھا شاید. تو کچھ وہاں پہ مطلب اپوزٹ لوگ بھی ہو جاتے تھے، پازیٹیو لوگ بھی ہو جاتے تھے میرے ساتھ. تو مجھے ایک شوق مطلب اس طرح، میں اب اسکول میں گئی ہوں تو میں نے ڈراموں کی ممبر بن گئی ہوں، میں ادھر کروا رہی ہوں سارا کچھ. اور دوسری بات یہ کہ کچھ چیزیں گھر سے بھی بندہ اڈاپٹ کرتا ہے. تو میں نے اپنے فادر، ہمارے کو بہت زیادہ شوق تھا ویلفیئر کا، ہم نے وہاں یہ چیزیں اپنے فادر سے اڈاپٹ کی. اور میری مدر مطلب شی از ویری صابر، بہت صبر کرنے والی وہ عورت تھی. تو آئی تھنک سو کہ ان کا صبر میرے میں آیا کہ میں نے اپنی ماں سے اپنے ان کے صبر کو اڈاپٹ کیا. تو بہت زیادہ شوق تھا پڑھنے کا، بڑا لگن تھی کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے. لیکن ہماری فیملی ایسی تھی کہ بڑی جلدی شادی ہو جاتی تھی. تو یو کانٹ بلیو کہ میں 9th میں تھی تو میری شادی ہو گئی. اور کراچی میں آپ کو پتہ 9th اور 10th کے ایگزامس بھی الگ ہوتے ہیں. تو میں مطلب روئی، باقاعدہ روئی کہ مجھے مطلب پڑھنا تھا اور یہ سب کچھ کرنا تھا. تو لیکن میں نے شادی کے بعد میں نے میٹرک بھی کیا، میں نے ایف اے کا ایگزام بھی شادی کے بعد دیا. لیکن اس کے بعد پھر میرے بچوں میں پڑ گئی. تو ایسا تھا کہ دل یہ چاہتا تھا کہ دنیا کا ہر کام کروں. کوئی ایسا کام نہیں تھا جو میں دیکھ رہی ہوں تو میں نے کہا کہ میں یہ نہ کروں. میرا فوراً دل چاہتا تھا کہ میں یہ کروں اور میں اس کو سیکھوں. اور اللہ تعالیٰ نے اتنا ٹیلنٹ دیا تھا کہ میں نہیں بھی سیکھتی تھی تو میں اپنے بارے میں یہ کہتی تھی کہ میں پاس سے بھی گزر جاؤں گی تو وہ کام مجھے آ جائے گا. تو یہ مجھے گاڈ گفٹڈ تھا. اور وہ کہتے ہیں نا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. تو جو چیز میں نے چاہی میں نے کی. تو مطلب یہ کہ آئی فیلڈ میں اپنی مجبوری کی وجہ سے آئی. اس سے پہلے بالکل ایک مطلب ہاؤس وائف تھی. ایون کہ یہاں تک کہ مطلب گھر میں کوئی عورتیں بھی آتی تھیں، شاید کہ بہت چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی تھی تو گھر میں عورتیں بھی آتی تھی تو میں ان سے بھی فرینکلی بات نہیں کر پاتی تھی. لیکن جب میرے ہسبینڈ بیمار ہوئے ہیں تو اس کے بعد میں نے ان کے ساتھ ہی بزنس کا اسٹارٹ لیا. پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو مطلب بزنس ایسا تھا کہ مجھے فیلڈ میں میلز کے ساتھ بھی کام کرنا پڑتا تھا. تو تھوڑا سا اسٹارٹ میں مجھے پرابلم ہوئی کیونکہ کچھ انوائرمنٹ میرا ایسا تھا کہ میلز کے ساتھ ہم لوگوں کو زیادہ فرینک نہیں ہونے دیتے تھے، کچھ یا فیملی ریسٹرکشن سمجھ لیں. لیکن آہستہ آہستہ میں نے اس کو امپروو کیا اور میں نے مطلب ایک بہت اچھا بوتیک رن آؤٹ کیا. تو اس کے بعد پھر میں اب یہ تھا کہ میں میک اپ آرٹسٹ تھی. اب مجھے اس میں سوشل میڈیا میں جانا ہے، مطلب پرنٹ میڈیا میں جانا ہے. میں چلی گئی، میں پرنٹ میڈیا میں گئی، میں الیکٹرانک میڈیا میں گئی. پھر یہ کہ مجھے جس چیز کا مجھے شاعری کا شوق آیا میں نے ٹوٹی پھوٹی شاعری کر لی.
अफसाने लिखे। शायरी टूटी फूटी नहीं होती, शायरी आपके दिल की आवाज होती है, बस वो वही, दिल जो मतलब होता है वो पता लगता है वो टूटा मेरे- फूटा इस टाइम के जुड़ा हुआ है। मेरे दिल से जो निकला मैंने कर लिया। मतलब जैसे वो शायर उनको कहें कि जी ये गजल में रदफ नहीं है या काफिया नहीं है, लेकिन जो मेरे दिल से आवाज निकली वो मैंने जरूर लिखा, अफसाने लिखे। और उसके बाद फिर ये था कि बच्चों को भी पढ़ाना है और सब कुछ करना है, लेकिन जो चीज मैंने चाही मैंने की। मुझे मतलब कुछ ऐसी चीजें जो हिडन रखी जाती हैं, मुझे उनमें बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता है कि मैं उनके अंदर जाके देखूं कि उनमें क्या है। तो तो अब वो मॉडल्स जो आती थी वो बहुत सारी बहुत अच्छे घरानों से भी आती थी और बहुत रेड लाइन एरिया से भी आती थी। तो उनसे डिस्कस करने के बाद उन लोगों की लाइफ को, क्योंकि मैंने बताया ना कि अल्लाह ने कुछ ऐसी क्वालिटी रखी है कि हर बंदा अटैच हो जाता है, अपनी कहानी सुना सुनानी देता शुरू है, हो हाँ। जाता है। तो वो लाइफ भी मेरे सामने आ गई कि वो लाइफ कैसी इन लोगों की होती है। उस पे भी कभी अगर आप टाइम देंगी तो मैं जरूर बोलूंगी कि मतलब ऐसी ऐसी औरतें भी मैंने वहां पे देखी जो बहुत मतलब मजबूरी की हालत में, जो इस वक्त बहुत बिग नेम्स हैं, जो इस टाइम पे भी बहुत बिग नेम्स हैं। उनके पीछे भी एक स्ट्रगल है, एक एक कहानी स्ट्रगल है, है, एक कहानी और हमें है। नहीं पता, हमें लगता है शायद इनको प्लेट में हाँ, रख के हम मिल समझते गया। हैं कि जी इनको तो हाँ, प्लेट बिल्कुल, में रख के प्लेट में सब रख के कुछ मिल मिल। गया, सही है। तो हर चीज में एक स्ट्रगल होती है, मैंने स्ट्रगल की और अल्लाह ताला ने मेरी ख्वाहिशें भी पूरी की और मैं आगे बढ़ती रही। मेरा एम था कि मेरे जो बच्चे हैं वो दुनिया में हमेशा सर उठा के उठाकर जिए, उनको कोई ये ना कह सके कि भाई इनको हमने इनके लिए हेल्प की है या बिल्कुल, कुछ ये किया। बिल्कुल, बिल्कुल, तो अल्लाह ताला ने मेरी ये ख्वाहिश पूरी की। बिल्कुल जी। और आप कोई क्वेश्चन करना बिल्कुल, चाहें? बिल्कुल, ऐसे ही है, हम आपसे बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, लेकिन अब टाइम हुआ एक ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। तो वेलकम बैक नाज़रीन टू गुड मॉर्निंग विद वीनस, और चलते हैं नईमुन्निसा साहिबा के पास और उनसे वो सस्पेंस खत्म करवाते हैं कि जब उनकी शादी हुई तो उन्होंने घर में कौन सा हंगामा मचाया, क्योंकि अभी उन्होंने जिंदगी में और बहुत कुछ करना था। अब आप आगे बताएं जी, आपने कैसे घर में हंगामा किया? आपने कहा कि मैंने शादी नहीं करनी, या जो भी एक ड्रामेटिक और फिल्म स्टोरियां हम देखते हैं, ऐसा कुछ हुआ था, या फिर आपने बोला ठीक है अब करनी तो है, थोड़ा सा पहले क्या और बाद क्या? ऐसा नहीं है, क्योंकि हम 8 बहनें थी और सेकंड नंबर मेरा था। ठीक है। तो हमारे खानदानों में ऐसा नहीं है कि बच्चियों को बिठा दिया जाए या वो पढ़ लें और अपनी लाइफ को गुजारें। ठीक है। तो बेशक हम बहनों ने, बल्कि मेरी से बड़ी बहन जो थी वो भी मास्टर थी और मैंने भी मास्टर किया कर लिया था। तो हम शादियां होनी थी, चाहे वो होनी भी खानदान में थी, पठानों में ही करते हैं, चाहे लड़का अनपढ़ है या कुछ रोजगार है या नहीं है, शादियां होनी थी। और हम ये इनकार नहीं करते। अगर मैं इनकार करती शादी के लिए, बाकी बहनें बैठी रहती। ये स्टेप बाय स्टेप जो था हमारा ये सिलसिला, तो वो उसमें तो हम नफी कर ही नहीं सकते। ठीक है। लेकिन मैं ने जैसे ही इम्तिहान से फारिग हुई, अभी रिजल्ट नहीं आया था, तो मैं डिग्री कॉलेज में जो प्रिंसिपल थी उनको जाकर इंटरव्यू दिया और अपना शौक जाहिर किया कि मैंने पढ़ाना है। और हमारी दो हमारी इस्लामिक स्टडीज की सीनियर मोस्ट सीनियर टीचर्स थी, एक मिसेस खान और एक मिसेस सोरा खाकवानी, जो हमारी अब भी वो लेक्चर देती रही हैं तफसीर पर। तो उन्होंने मुझे प्रमोट किया, मुझे इंटरव्यू लिया, प्रमोट किया और मुझे इजाजत दी।
अच्छा, प्रिंसिपल साहबा से भी हमारे मिसेस मुमताज कपूर थी, जो उनसे हमारे पर्सनल थे रिलेशन, मेरे भाई की तरफ से, तो उन्होंने मुझे इजाजत दे दी। जब उन्होंने मेरा मेथड देखा पढ़ाने का, जो बाकी स्टूडेंट्स भी क्लासों से निकलकर मेरी क्लास में आ रही हैं, और डिग्री कॉलेज के हॉल्स जो हैं, साइंस के हॉल जो हैं बहुत बड़े बड़े हैं, और वो विंडोज में भी लड़कियां आकर लटक कर बैठ जाती हैं, तो फिर उन्होंने मुझे मजीद प्रमोट किया। अपनी बीएससी की क्लासेस भी ये आपने मुझे शादी के बाद किया? शादी से पहले क्लास, शादी से पहले किया, ठीक यानी है। एग्जाम देकर आई, ठीक है। तो 3-4 महीने मैंने ये जो वक्फा था, उसमें शादी से मैंने पहले का। जाकर अपना शौक पूरा किया, और मुझे वो लेक्चरशिप मिल गई। और वो जो आपके बैग में कागज थे शादी वाले दिन जब आप दुल्हन, उसकी कहानी क्या है? उसकी कहानी यही है कि ये स्टार्ट है कि जब 3 महीने मैंने पढ़ा लिया, मुझे रिस्पांस बहुत अच्छा मिला, प्रिंसिपल साहबा तक भी बात पहुंच गई कि बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, तो एड हॉक पर उस वक्त अपॉइंटमेंट होती थी। सही। तो मुझे मैडम मिसेस मुमताज कपूर साहबा ने कहा, खुद बुलाकर कहा कि एड हॉक पर अपॉइंटमेंट्स हो रही है, तो आपने लाजमी हाजिर होना है, फलां तारीख को इंटरव्यूज हैं, और बोर्ड की मेंबर मैं खुद हूँ, तो आपने हाजिर होना है। उसी दिन मेरी मेहंदी थी, और मुझे ये था कि मेरी वालदा मोहतरमा हमारी स्टडी से बहुत मुखालिफ थी। वो कहती थी कि जो लड़कियां पढ़ जाती हैं वो बेबाक हो जाती हैं, काबू में नहीं आती, और और हमारे पठान घर- फैमिलीज में तो बिल्कुल ही नहीं। हाँ जी, और हमारे खानदानों में जो लड़की सिलाई कढ़ाई जानती है, कुकिंग जानती है, वो लड़की सही है। और इसके अलावा जिस लड़की को जितना ज्यादा जहेज दिया जाएगा, वो लड़की काबिले एहतराम है एहतराम है, ससुराल में। हाँ। अच्छा जी, तो मेरी वालदा साहबा जो हैं, वो मेरे वालिद साहब को और भाइयों को कहते थी कि जो पैसा आप इन पर खर्च कर रहे हैं, कि मैं वहाँ बहावलपुर में, पहले मैं इस्लामाबाद, वहाँ लाहौर पढ़ती थी पंजाब यूनिवर्सिटी में, वहाँ से माइग्रेशन करवाई गई बहावलपुर में, तो एक बहन लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, तो कहती थी कि भाई इनको जो आप पढ़ा रहे हैं पैसा खर्च करें वो इनके जहेजों के लिए, मुझे दे दो। मेरी कलमियों वाली सोच। दो मदरसी, दोनों का एक ही मौका था कि लड़कियों को ना पढ़ाओ, बेबाक हो जाएंगी, खानदान में लड़के पढ़े हुए नहीं हैं, कहाँ इनको शादियां करोगे। और वही था कि जब मेरी शादी हुई, मैं मास्टर में थी और मेरे हस्बैंड मैट्रिक थे, हाफिज कुरान जरूर थे, लेकिन वो मैट्रिक थे खानदान, यानी अपने तो कभी आपने उनको रोब दिखाया अपना पढ़ाई का कि भाई मैं पढ़ी लिखी ज्यादा हूं? या पीछे से अम्मी ने कह के भेजा था खबरदार अगर ये मैंने सुना तो? नहीं, ये रूटीन भी नहीं थी कि हम अपने खामदों की बेअदबी करेंगे, क्योंकि शादी के अगले ही दिन यानी 3 दिन बाद मुझे गेलेवाल इलाका है लोधरा का, जहाँ ये जहांगीर तरीन का ये इलाका, ये मतलब मुझे ले गए, ले गए मुझे, 7 साल में वहां रही। अच्छा, अब मैं मेहंदी की बात बताऊं कि जिस दिन मेरा इंटरव्यू था, मेरी मेहंदी थी, मैंने बड़ी कोशिश की, बड़ा जज्बा था, शौक था कि मैं पढ़ाऊं, मुझे मौका मिले, लेकिन ये खौफ था कि मैंने नाम लिया तो मेरी वालदा कहेंगी कि मैं शादी ये नहीं करवाना चाहती। ये हमें एक शर्म हया था हमारे अंदर घुट्टी में कि हम शादी का इनकार कैसे करें, ठीक है, ये इजहार हो। यहाँ तक कि मेरी वो जो दाई माँ थी, मैंने उसको बड़ी मेहनत करके हाथ जोड़कर कहा कि गाड़ी वाले को बुलाओ, ड्राइवर को, मेरा दर्द है सीने में और मैं जाकर चेकअप कराती हूँ। जाना मैंने कॉलेज था इंटरव्यू देने के लिए, तो आगे से उसने कहा कि डॉक्टर तो आपके घर आता है, डॉक्टर इजाज थे हमारे कैंट में, वो हमारे घर आते थे, बाहर जाने की इजाजत नहीं थी। तो उसने जाकर मेरी भाभी को बता दिया, भाभी ने अम्मी ने कहा ये दूसरे दिन तलाक लेकर आएगी, ये तो इसे तो शादी नहीं करना। वो खौफ मेरे ऊपर जो बैठा ना, तो मैं मतलब रोती ही रही, लेकिन कह ना सकी कुछ। भाई मेरे इंजीनियर बड़े और एक इंस्पेक्टर थे, जब वो शादी के बाद उन्हें पता चला कि इंटरव्यू इस तरह था और हो गया, तो वो मुझसे नाराज हुए कि आपने हमें क्यों नहीं बताया। तो आपने उनको क्यों नहीं बताया? आपने दाई अम्मा पे क्यों यकीन किया? इसलिए मुझे पता था ना कि मैं चुप करके दे आऊंगी, फिर शादी हो जाएगी, फिर मिन्नत समाजत कर लूंगी, शायद मेरे हस्बैंड मान जाए। आपका कम नहीं हुआ? जज्बा कम नहीं हुआ। जज्बा कम नहीं हुआ। मैं 7 साल वहां रही, फिर मेरी 3 जगह मेरी लेक्चरशिप पर अपॉइंटमेंट हुई है। कुदसिया खाकवानी अब लेक्चरर हैं, प्रोफेसर हैं, सीनियर। इसका मेरा इकट्ठा इंटरव्यू वहां हुआ, रिटन टेस्ट, वो करियर दोनों ने कर लिया। इंटरव्यू वाले दिन मेरी नंद की शादी, मुझे ससुराल ने नहीं जाने दिया।
मेरे ससुर ये हर इंटरव्यू पे आपके घर शादी क्यों आ जाती थी? कभी आपने ये नोट किया? हर इंटरव्यू पे शादी क्यों आ जाती थी? आपके इंटरव्यू पे भी नहीं नहीं, वो बस खुदा की तरफ कुदरत। ये कहो कि अगले दिन मेरा इंटरव्यू था, नंद का वलीमा था, और मैं जनाब रो रही हूँ कि गेलेवार से मुझे लाहौर पहुंचना है, तो नहीं पहुंच सकी। मतलब 11 बजे। लेकिन इतनी रुकावटों के बावजूद भी माशाल्लाह आज हाँ, आप एक सक्सेसफुल मेरे लेडी ससुर हैं। साहब कहते थे आप नौकरी क्यों करती हो? आटा घर का है, घी ये घर का यही है, सोच है, दूध यही घर का है, अंडे घर के हैं, सब्जी घर के, बिल्कुल ऐसे ही क्यों करती हो? ऐसे ही। मेरी सास हमें कहती थी। हमें कौन सी पंजाबी में, हम लोग पंजाबी तो कहते हैं सानू केड़ी चीज की कमी है। हाँ, ऐसे तो फिर वो कुछ नहीं करना, क्या जरूरत है? यहाँ तक के हमारे गांव में अपने घर में स्कूल था, मेरे ससुर साहब ने मंजूर करवाया हुआ था, गवर्नमेंट का स्कूल, और वो प्राइमरी स्कूल था, घर के अंदर था, 2 दरवाजे ये बना हुआ था, अंदर एंटर होते थे। तो वहां छुट्टी पर गई एक टीचर, मैं मिनते समझते करके दफ्तर पहुंच गई, मुझे 3 महीने की छुट्टी पर मुझे दे जॉब, तो उन्होंने मुझे दे दी। तो अब उन्होंने कहा कि ये तो मास्टर है, प्राइमरी स्कूल का मयार नहीं है कि ये पढ़ाएं, मतलब लॉ के मुताबिक मैट्रिक पढ़ा सकती है, ये एफए पढ़ा सकती है, आप मिडिल स्कूल करवा दे इनको, तो फिर इसको यहाँ लगा दे। अब मैंने कागजात भी बनवाए, मेरे हस्बैंड ने बड़ी कोशिश की, तो मेरे ससुर ने कहा कि नहीं, ये यहाँ चपरासी अंदर आएंगे तो ये हमारी बेपर्दगी होगी, फिर हम तो यहाँ से जमीन छोड़कर चले जाए ना। अगर ये हमारे चपरासी घर आए स्कूल में, ये नवाबजादी बन के बैठी हो और हम तो वो सारी स्ट्रगल भी इन्होंने खत्म कर दी खामोशी से। वहां ना लाइट थी, ना कोई बाथरूम था, अलग मेरा सेंट था, अलग शिवराज ये नहीं, अलग सेंट शिवराज ये नहीं, के फ्रंट में वो था तो कमरे थे, दरवाजे थे पीछे। ये आज आपकी बातें सुनने के बाद हमारे शो में वो जो गुजार कर खवातीन देख फिर रही मैं है ना, मुल्तान। वो उस समझ जाएंगी ये सारे मसाइल उनके साथ भी होते हैं, हर एक आम लड़की के हाँ, साथ इन लेकिन मैंने मसाइल का हिम्मत नहीं सामना। हारी। लेकिन जैसे नईमुन्निसा साहिबा ने हिम्मत नहीं हारी, तो हर लड़की को मेरा ये मैसेज है, वो भी हिम्मत ना हारे, स्ट्रगल करती रहे, चाहे किसी भी तरीके से, चाहे उसे किसी की भी मिन्नत करने पड़े, दाई अम्माई क्यों ना हो, लेकिन करे, अपनी कोशिश जारी करे, एक दिन वो सक्सेसफुल जरूर हो जाएगी। अच्छा साहिबा जी, आपको जैसे आपने सिंगल पेरेंट अपने बच्चों की परवरिश की, सपोर्ट किसकी तरफ से थी, और जो उन लोगों ने साथ छोड़ दिया वो कौन थे? फैमिली की सपोर्ट थी या फ्रेंड्स जो थे? काफी दफा अल्लाह ताला दोस्तों की शक्ल में ऐसे लोग फरिश्ते भेज देता है जो आपको बहुत सपोर्ट करते हैं आगे जाने में। हाँ बिल्कुल, ऑनेस्टली किसी की तरफ से सपोर्ट नहीं थी। और जैसे मैंने आपको बताया कि बड़ा कंजर्वेटिव माहौल था, और मतलब हम बात भी नहीं कर सकते थे किसी के साथ। जैसे अभी इन्होंने कहा कि शादी के मसले में, तो मैंने आपसे कहा मैं 9th में थी, और मैंने हार्डली 14.5 ईयर्स की थी जब मेरी शादी हो गई थी। तो हस्बैंड की भी बड़ी जल्दी डेथ हो गई, बच्चे छोटे थे, तो किसी की तरफ से सपोर्ट नहीं थी। थोड़ा सा ये था कि जब हस्बैंड बीमार हुए थे तो उनके साथ थोड़ा बिजनेस शुरू किया था, और मैं अपनी फैमिली की वाहिद औरत थी कि जिसने बाहर निकल के बिजनेस किया था। तो उसके बाद मैंने वो बिजनेस उनके साथ थोड़ा शुरू किया, उनकी डेथ हो गई, तो बामुश्किल मैंने मतलब इद्दत के दिन घर पे ही काम स्टार्ट किया। घर पे मतलब लेबर को बुलाती थी और काम बताती थी उन्हें। किसी से हेल्प नहीं ली, ना किसी ने हेल्प की, ये नहीं कह सकती कि मेरी किसी ने हेल्प की। हाँ, मेरे फादर ने मुझे इतना जरूर कहा कि तुम कुछ मत करो, तुम इधर आ जाओ, मतलब मेरे भाइयों के घर हैं, आप उधर आ जाओ, मैं आपको ऊपर पोर्शन बना देता हूँ, तो आप बच्चों के साथ वहां पे रहो, और ये कि हम लोग आपको एक्सपेंस आपका मंथली पूरा करेंगे। एक लमसम अमाउंट उन्होंने मुझे बताई कि इसमें हम आपका एक्सपेंस पूरा करेंगे। तो मैंने जैसे पहले बताया कि मेरी सोच ये थी कि मैंने अपने बच्चों का सर किसी के सामने नहीं झुकने देना। तो इस चीज पे मैंने स्टैंड लिया। ये मेरा पहला बोल्ड स्टेप था जो मैंने लिया कि नहीं, मैं जो कुछ करूंगी अपने बच्चों के लिए मैं खुद करूंगी। और उसके बाद मैं फील्ड में आई, वो ठीक रन आउट कर रही थी, साथ में छोटा सा पार्लर भी रन आउट कर रही थी। तो बहुत सारे लोगों ने मेरे पे उंगलियां भी उठाई, बहुत सारे लोगों ने बातें भी की। वो कहते हैं ना, अंगूर खट्टे होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही। तो बहुत सारे लोगों ने मार्केट में बैठ के, काफी उस लोगों को दौर हजम में नहीं होता। 97 98 में एक आप मार्केट में बैठेंगे और आप काम करेंगे, तो आप सोचिए उस दौर का क्या माहौल था।
تو میں بیٹھی مارکیٹ میں بیٹھی اور اپنے آپ کو بڑا لمیٹڈ کر کے بیٹھی. مطلب میرا آفس تھا وہاں پہ جینٹس ناٹ الاؤڈ تھے. صرف میری لیبر میرے پاس آ سکتی تھی, ادروائز میرے پاس اگر کوئی کپل آیا تو صرف مسز اندر آئی ہیں اور میل باہر ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد وہاں سے پورا نہیں ہو رہا تھا, بچوں کے بھی ایکسپینس تھے, اسکول گوئنگ تھے, تو گھر بھی کرائے کا تھا, کوئی ایسی مطلب ذمہ داری بھی نہیں تھی اور ہیلپ آؤٹ کرنے والا بھی کوئی نہیں تھا. اور میری ایک سوچ ایسی تھی کہ جب مطلب ایک بات, مطلب بڑی چھوٹی سی بات ہے کہ گھر میں چاہے میرے اپنے پاس کھانے کو تھا یا نہیں تھا, لیکن کوئی گیسٹ آ گیا میرے گھر میں تو اس کو میں نے فل پروٹوکول دینا ہے, چاہے جیسے بھی میں مرضی گھر کے حالات جیسے بھی ہوں. اور یہی چیز میں نے اپنے بچوں کو سکھائی تھی. اور یہ تھا کہ میں نے رونا نہیں, یہ سب سے اچھا پارٹ تھا کہ میں نے رونا نہیں. اپنے بچوں کے سامنے میں نے کبھی نہیں رونا, کہ وہ بچے یہ نہ سوچیں کہ ماں رو رہی ہے تو کوئی پرابلم ہے. اور وہی چیز آج تک میرے بچوں میں بھی ڈیولپ ہے کہ وہ ہم لوگ آپس میں بیٹھ کے روتے نہیں کسی کے سامنے. تو وہی سارا کہ وہ ٹائم گزرتا گیا, پھر بچے بھی بڑے ہو رہے تھے, بیٹیاں بھی بڑی ہو رہی تھیں, اور سب کچھ یہ بھی تھا جو آج ہمارا معاشرہ ہے, جو ہمارا لیونگ سیٹ اپ ہے. اب تو خیر ہم لوگ بہت ایڈوانس ہو گئے ہیں, بڑا ہمارا اوپن مائنڈ ہو گیا ہے. تو یہی ہوتا تھا کہ جو میری ایک فیملی ہے تو اس میں کوئی یہ نہ کہے کہ اس کی ماں کے غلط قدم سے میری بیٹی کے آگے کوئی ایسے ہی ہے, نہ رکاوٹ آ جائے. ایسے ہی. تو پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا, بڑے ویل وشر آئے. مطلب میں کہتی ہوں یہ شاید میرے ہسبینڈ کی نیکیاں تھیں جن کی وجہ سے مجھے کوئی مطلب ویل وشر مل جاتا تھا. ایون کہ آپ یہ سمجھیں کہ ایک ٹیکس کا چھوٹا سا میٹر ہوتا ہے, تو میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوگی تو میں ٹیکس پے نہیں کر سکی. کہ سپتمبر میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے تو اکتوبر میں ٹیکس کی ڈیٹ تھی, تو میں نے ٹیکس نہیں پے کیا. تو انہوں نے اس دور میں مجھے 2 لاکھ کا ٹیکس لگا کے بھیج دیا ایک چھوٹے سے بوتیک کے اوپر. تو اس کے لیے مجھے ایک بڑے اچھے ویل ویشر ملے, انہوں نے باقاعدہ میرا کیس کیا اور وہ میں اس کیس کو میں جیتی بھی. تو یہ میرے لیے سٹیپ تھے, اور میرے ساتھ میری مطلب گاڈ کی ہیلپ تھی, اور میرا ایک ایم تھا کہ میں نے لڑنا ہے ان مردوں کے معاشرے میں, میں نے لڑنا ہے, میں نے ان سے لڑ کے کما کے لے کے جانا ہے. کیونکہ آپ نے تو اس ٹائم اسٹرگل کیا اور آپ سکسیسفل بھی ہوئی. اگر آج بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمیں مردوں سے لڑنا ہے, ایسا ہی ہے, بالکل ایسا. ہمیں ان کے شانہ بہ شانہ چلنا ہے, تو ہمیں مقابلہ کرنا آپ پڑے گا. ابھی بھی ایک رول دیکھیں نا, اگر روڈ پہ ایک عورت گاڑی چلا کے لے کے جا رہی ہے اور اگر وہ تھوڑا سا ٹرن غلط کر لے گی, او ہو عورت چلا رہی ہے. اور آپ یہ دیکھیں, میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ میلز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ مسٹیکس کر رہے ہیں, زیادہ کرتے ہیں, ان کا یو ٹرن ہی غلط ان ہوتا کا یو ٹرن نہیں, وہ مسٹیک اور پھر بڑے غور سے آپ کو دیکھتے ہیں کہ بھئی ہم نے یہ کام کیا ہے, اب آپ بولیں کیا کہتے ہیں, ہم تیار کھڑے ہیں, ہم تیار کھڑے ہیں, اب آپ بولیں آپ کیا کہتے ہیں. بالکل ہے. تو وہ میں نے اسٹرگل کی. پھر اس کے بعد میں تھوڑا سا میڈیا میں چلی گئی. اس میں مطلب مجھے پہلے پرنٹ میڈیا میں گئی. آپ کی یہ لان کی کیٹلاگس وغیرہ بنتی تھیں, ان کی میں نے مطلب میک اپ ایز اے میک اپ آرٹسٹ, ایز اے کوآرڈینیٹر اور ایز اے ڈریس ڈیزائننگ میں نے وہاں پہ کام کیا. وہاں پہ مجھے بڑا سکسیس ملا, وہاں سے میں آگے بڑھتی گئی. پھر میں نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں کی, بیٹوں کی ایجوکیشن کی. تو مطلب یہ سمجھ لیں کہ یہ سفر بہت مشکل تھا, لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے, بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے لفظوں میں. اچھا, اگر اب کبھی آپ اور آپ کے بچے بیٹھ کے اس سارے لائف پیریڈ کو یاد کرتے ہیں تو آپ کی ایموشنز کیا ہوتے ہیں؟ کبھی نہیں یاد کرتے. وہ اسٹرگل, وہ میں انسان نہیں اپنے بھول بچوں کے سکتا. ساتھ کبھی اس چیز کو ڈسکس نہیں کرتی ہوں, اس لیے کہ میں چاہتی ہوں کہ وہ ان کو وہ ٹائم یاد نہ رہے, اور وہ جیسے میرے ساتھ انہوں نے بھی بڑی اسٹرگل کی, میرے بچوں نے بھی, ظاہری بات ہے, پوری فیملی سفر پوری کرتی ہے. فیملی نے سفر کیا. تو میں آپ یہ دیکھیں کہ جب جو میرا بڑا بیٹا تھا تو میری مطلب چاہے میں بہت زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں تھی, میں ایک ایسے ماحول سے نکلی تھی جس میں آپ کو بتایا کہ ہمیں میلز کزن سے بھی اتنی بات چیت کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. تو میرا ایک ایم تھا کہ میرا بچہ اب ٹین ایج میں گیا ہے تو میں نے اس کو فارغ نہیں چھوڑنا. اگر یہ گھر پہ, کیونکہ میں تو آفس چلی گئی ہوں, اور اگر یہ گھر پہ فارغ ہے تو اس کا ذہن ادھر ادھر چلا جائے گا. تو وہ یہ تھا کہ میرے بڑے بیٹے نے جیسے ہی اس نے آئی ٹی میں کیا ہوا ہے, تو اس نے جیسے آئی سی ایس کیا
تو میں نے اس کو فورن بینک میں ایڈ ہاک بیس پہ جاب کروا دی کہ وہ فارغ نہ رہے، مصروف رہے، مصروف رہے. اسی طرح میرا چھوٹا بیٹا تھا، تو جیسے ہی اس نے میٹرک کیا تو وہ کہتا ہے جی میں نے امی، بڑے بیٹے کے ساتھ بھی بڑا مس ہیپ ہوا، اس کو اس میں گورنمنٹ کالج میں ایڈمیشن مل رہا تھا، تو میں نے اس کا ایڈمیشن نہیں کروایا. میں نے کہا نہیں بیٹا، ہم اکیلے ہوتے ہیں، 100 ایمرجنسی ہو جاتی ہے. اس کو میں نے ایف سی میں ایڈمٹ کروایا. پھر تو اسی طرح چھوٹا بیٹا مجھے کہتا ہے امی میں نے ایف سی میں جانا ہے. میں نے کہا نو بیٹا، تمہیں میں ایف سی میں نہیں بھیجوں گی. تو میں تو وہاں کسی بھی جماعت والے نے کہا آ جاؤ تو تم چلے جاؤ گے. اچھا، ان ساری اسٹرگلز کے بعد تھا جی، مطلب اللہ نے اتنی سوچ دی تھی اپنے بچوں کے لیے مجھے. ٹھیک ہو گیا، اور ماشاءاللہ اسی سوچ کی وجہ سے آپ کچھ باتیں ایسی ہیں جیسے مشترک ہیں. ہاں بالکل، ہاں اس میں بھی کچھ میری بھی مشترک ہے کچھ خواتین کے لیے. میسج کیا دینا چاہیں گے خاتون کو کہ کس طرح وہ لائف کے جو پیریڈز مشکل آتے ہیں اس کے اندر اسٹرگل کرے، ہوپ لوز نہ کرے، اور کون سی چیز جو ہے وہ بہت ضروری ہے سکسیس حاصل کرنے کے لیے؟ میں ساری عورتوں کو ایک میسج یہ دوں گی کہ ایک تو اپنی لمٹ کو آپ کراس نہ کریں. اپنی لمیٹیشن میں رہنے کے ساتھ آپ ہر کام کر سکتی ہیں، اور اسٹرگل کرنے کے لیے آپ کو گھبرانا نہیں ہے. اگر آپ اپنے ذہن میں ایک سوچ لیں گی نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے بناتا جائے گا. بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے، اللہ میاں آپ کو وہاں تک لے کے جائے گا جہاں تک آپ نے سوچا ہوگا. بالکل، کیونکہ گول ہمیشہ وہی کامیاب ہوتے ہیں جو آپ کے گمان میں ہوتے ہیں، بالکل، اور اللہ آپ کی مدد کر رہا ہوتا ہے. جو عورت یہ گھبرا کے بیٹھ جائے گی نا کہ جی میرا تو اب خاوند نہیں ہے، میرا کوئی کمانے والا نہیں ہے، تو میں گھر پہ بیٹھی ہوں، میں ڈیپینڈڈ ہو گئی ہوں. تو آپ ڈیپینڈڈ کیوں ہوتی ہیں؟ میں کہتی ہوں کہ آپ چاہے گھر میں کسی کے برتن دھو لیں، ایسے ہی ہے، لیکن اپنے اون پہ کریں. جو کچھ کرنا ہے آپ اپنے اون پہ کریں. اس سے آپ کو خودداری بھی آئے گی، اور جب آپ کسی سٹیج پہ پہنچ جائیں گی نا تو لوگ پیچھے سے آپ کو تانا دینے والے نہیں ہوں گے کہ اب یہاں پہ پہنچ گئی ہے تو ہم نے اس کا ساتھ دیا. بالکل ایسے نہیں ہونے صاحبہ، آپ کیا میسج دینا چاہیں گی؟ میں یہ کہوں گی کہ آپ نے اگر مشکل وقت گزارا ہے تو بچوں کے سامنے آپ نمونہ ہیں، بالکل رول ماڈل ہیں. ان کو پازیٹیوٹی میں آپ وہ بچوں کو بتائیں کہ یہ مشکلات آئی ہیں تو ہم نے ایسے ٹیکل کیا، اور آپ پر مشکلات آتی ہیں تو آپ بھی ٹیکل کریں، اور سچ کے دامن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. بالکل ایسے ہی، اور کلمہ حق جو ہے وہ بہت بڑا جہاد ہے، اس کو بھی آپ نے فالو کرنا ہے. معاشرے میں آپ کو جو موقع ملتا ہے آپ نے فلاحی کام کر رہے ہیں. آپ پڑھے لکھے ہو بچے، آپ کو ایک سبق سمجھ آ گئی ہے، تفریح کے ٹائم آپ اپنی بریک کر کے ٹائم مل رہا ہے تو جو کمزور بچہ ہے اس کو آپ ٹائم دے دو، اور کوئی لالچ کے سے نہیں، یہ سمجھا رہے ہیں. اور سچ کی میں نے تبلیغ پہلے دن سے بچوں کو کی، اور آج بھی ہے کہ ماشاءاللہ میرے بچے کچھ گورنمنٹ امپلائر بھی ہیں، فیڈرل گورنمنٹ امپلائر بھی ہیں، آرمی میں بھی ہے میرا بیٹا، ایک ماشاءاللہ کیپٹن ہے. میں کہتی ہوں کہ آپ نے فرض، اپنی ڈیوٹی پوری نبھانی ہے. آج کل بھلے کہ میں فوج کی جو کاروائیاں ہو رہی ہیں ملک کی خاطر میں اس کے اگینسٹ ہوں، میں برملا کہہ رہی ہوں، لیکن میں اپنے بچوں کو کہتی ہوں کہ آپ کی جو ڈیوٹی ہے، چاہے آپ سرحد پر ہو، چاہے آپ آپریشن ایریا میں ہو، آپ نے بخوبی دینی ہے. آپ کی ڈیوٹی ہے وطن کو، سرحدوں کو بچانے کی. آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ نے اپنا ہاتھ میں کفن رکھ کر گئے ہو، ٹھیک ہے، اور میں نے آپ کو محبت سے بھیجا ہے اپنے وطن کے لیے. میرا یہ پیغام ہے کہ کوئی مشکل نہیں ہوتی. اگر رات نہ ہوتی تو دن کا مزہ نہ آتا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اگر کانٹے نہ ہوتے تو پھول جس پودے پر جتنے بڑے کانٹے ہوتے ہیں وہ اتنا دیکھیں اس کے ساتھ حقیقی اصل گلاب کا جو پھول ہے اس کے بہت بڑے کانٹے ہیں، سب سے زیادہ خوبصورت ہے، خوشبو بھی اس کی کہیں نہیں جاتی، خشک پتے کی بھی خوشبو آتی ہے. تو مشکلات ہر زندگی میں آتی ہیں، ان کو آپ خوش اسلوبی سے نبھاؤ تو آپ کی بہار ہی بہار ہے. میں نے سوچا بھی کبھی نہیں تھا کہ میری ماشاءاللہ 1-12 میرا لاسٹ بیٹا بڑا بیٹا انجینئر ہے، بیٹی پی ایچ ڈی کر رہی ہے انجینئرنگ میں، بیٹی ایک ڈاکٹر ہے ماشاءاللہ. میرے 4 بچے انجینئر ہیں، ایک کرکٹر ہے، ایک کیپٹن ہے، اور مطلب میرے پورے بچے اس وقت آخری جو ہے وہ ڈاکٹر بن رہا ہے.
ठीक हो गया, तो माशाल्लाह, और अपनी अपनी जगह पर सब पॉजिटिव है। बहुत पॉजिटिव। और जिस तरह मेरी बहन फरमा रही है कि बच्चों को फारिग नहीं रखा, मैंने बचपन से बच्चों को फारिग नहीं रखा। और ये अल्लाह का सबसे लाख बहुत करोड़ शुक्र है। वेलफेयर के वर्क सबसे मैंने बहुत किए हैं। अच्छी चीज अल्लाह का ये भी है। शुक्र मेरे जैसे मैंने रिटायरमेंट ली है, बिल्कुल। जैसे मैंने रिटायरमेंट ली है, बच्चों की शादियां बिल्कुल अगले महीने बिल्कुल 2 जी। बच्चों की कर दी। हमारे पास ये टाइम प्रोग्राम का बहुत जी, थोड़ा है, जी। लेकिन आपके साथ गुफ्तगू का जितना मजा आया पता ही नहीं चला जी। प्रोग्राम जो है हमारे आखिरी लम्हात को पहुंच गया। पॉलिटिक्स को भी मैं इबादत समझती हूँ। बिल्कुल और ऐसे मैं ही कर ऐसे। आपका बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने टाइम दिया, मेरे शो में आए। कल आपसे जी नाज़रीन दोबारा मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ, नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।